अस्सलामुअलैकुम। बल्दियाती न्यूज़ के साथ मैं हूं शुमाइला अरशद। सबसे पहले एक नज़र हेडलाइंस पर। रुकन कौमी असम्बली अब्दुल वसीम ने कहा है कि दीन अय्याम जोश व जज्बे के साथ मनाने के लिए हर मुमकिन ताउन कर रहे हैं। इंतजामिया आवाम को बेहतरीन सहूलियात मुहैया करे। रुकन सिंध असम्बली सैयद मंजर इमाम ने कहा है कि ईद उल फितर पर ईदगाह आने वाले अफराद को बेहतरीन सहूलियात की फराहमी हम सबकी जिम्मेदारी है। रुकन सिंध असम्बली सैयद खालिद अहमद की ज़ेर सदारत लांढी में अवामी मसाइल के अजाले के लिए इजलास, अवामी मसाइल फौरी हल करने की हिदायत। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया उज़्मा कराची मोहम्मद हुसैन सैयद ने कहा है कि चमड़ा पाकिस्तान की सनत पाकिस्तान की दूसरी अहम बरामदी सनत है। इस सनत से वाबस्ता ताजरों के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल किए जाएं। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मोहम्मद हुसैन सैयद ने कहा है कि हमारे माशरे में अदब के लिए काम करने की अशद ज़रूरत है। उर्दू को फ़रोग़ देने में बल्दिया उज़्मा कराची अहम किरदार अदा कर रही है। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया जनूबी मोहम्मद रईसी ने कहा है कि जुम्मतुल विदा, महाफिल शबीना और ईद उल फितर के मौके पर सफाई सुथराई और रोशनी के इंतजामात में किसी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। रमज़ान मुबारक में मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के टाउन हेल्थ ऑफिसर यूनिट की जानिब से जमशीद जोन में मुस्तहिक अफराद में तहाइफ की तकसीम। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया मलिक डॉक्टर मुख्तार अली पलेशो ने कहा है कि ईद उल फितर से कबल तमाम ईदगाहों और इमाम बारगाहों के अतराफ खुसूसी सफाई सुथराई की जाए। और एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया उज़्मा कराची मोहम्मद हुसैन सैयद की नाबीना अफराद की तकरीब में शिरकत, मुस्तहकीन में राशन की तकसीम। बल्दियाती न्यूज़ में खुशामदीद और अब खबरों की तफसीलात। रुकन कौमी असम्बली अब्दुल वसीम ने कहा है कि दीन अय्याम जोश व जज्बे के साथ मनाने के लिए हर मुमकिन ताउन कर रहे हैं। इंतजामिया आवाम को बेहतरीन सहूलियात मुहैया करे। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया वसी नजीला खानी के हमरा न्यू कराची जोन के अफसरान से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि ईद उल फितर मुसलमानों के अहम तरीन त्योहारों में से एक है। मोहल्लों और गलियों के साथ साथ तिजारती मराकज़, अवामी इज्तिमात के मकामात और ईदगाहों में खुसूसी सफाई के इंतजाम किए जाएँ। इस मौके पर एडमिनिस्ट्रेटर नजीला खानी ने कहा कि ईद की आमद के पेश नज़र बल्दिया वसी के तमाम जोन्स में मसाजिद, इमाम बारगाहों और खुले मैदानों में ईदगाहों के अतराफ खुसूसी सफाई के इंतजाम किए गए हैं। तहम किसी भी इलाके में किसी अफसर या कारकुन की जानिब से कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। बाद अज़ा रुकन कौमी असम्बली अब्दुल वसीम ने एडमिनिस्ट्रेटर के हमरा मुख्तलिफ इलाकों का दौरा करते हुए बल्दियाती अफसरान को हिदायत की कि वो अपने फ़राइज़ तंदही, ईमानदारी और खिदमत के खल्क़ के जज्बे के तहत अंजाम दें। रुकन सिंध असम्बली सैयद मंजर इमाम ने कहा है कि ईद उल फितर पर इज्तिमा आने वाले अफराद को बेहतरीन वसाइल की फराहमी हम सब की जिम्मेदारी है। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया करबी कमर्शियल और म्यूनसिपल कमिश्नर इमरान असलम के हमरा इज्तिमा गाह जाने वाले रास्तों का मुआयना करते हुए उन्होंने कहा कि इंतजामिया इज्तिमा गाह के मुंतज़मीन और अमायदीन से राब्ता रखे और इनको दरपेश मसाइल के खात्मे के लिए उनके साथ ताउन करें। उनका कहना था कि इज्तिमा गाह आने वाले अफराद अल्लाह की खुशनुदी के लिए यकसोई से इबादत करने आते हैं। हमारी जिम्मेदारी है कि इज्तिमा गाह में आने वाले ज़ायरीन को तरजीही बुनियादों पर बेहतरीन बल्दियाती सहूलियात मुहैया करें। इस मौके पर एडमिनिस्ट्रेटर कमर शेख ने अफसरान को हिदायत की कि इज्तिमा में शिरकत के लिए आने वाले अफराद को सहूलियात की फराहमी के लिए तमाम दस्तियाब वसाइल से इस्तेफादा करते हुए इज्तिमा गाह की गुजरगाहों पर सफाई सुथराई के साथ साथ चूने और जरासीम कुशदियात के स्प्रे को भी यकीनी बनाए। रुकन सिंध असम्बली सैयद मंजर इमाम ने महकमा इलेक्ट्रिकल के अफसरान को स्ट्रीट लाइट्स की मुरम्मत और दुरुस्तगी के साथ रोशनी के लिए मजीद लाइट्स लगाने की भी हिदायत की। रुकन सिंध असम्बली सैयद खालिद अहमद ने लांढी में अवामी मसाइल के अजाले के लिए इजलास के साथ साथ मुख्तलिफ इलाकों का दौरा करके मसाइल हल करने की हिदायतें जारी कर दी।
बल्दिया मलिर लाडली जोन में अवामी शिकायतों के हवाले के लिए रुकन सिंध असम्बली सैयद खालिद अहमद की सदारत में इजलास का इनेकाद किया गया, जिसमें एडमिनिस्ट्रेटर डॉक्टर मुख्तार अली पलीजो, राशिद अली, प्रेमचंद, इरशाद आराई, रऊफ जमाली समेत वाटर एंड सेवरेज बोर्ड लाडली जोन के अफसरान समेत यूनियन काउंसिलों के सेक्रेटरियों ने भी शिरकत की। इस मौके पर हकपरस्त रुकन सिंध असम्बली सैयद खालिद अहमद ने इजलास को जहाँ अवामी शिकायत के बारे में आगाह किया, वहीं इजलास से कुछ यूँ मुखातिब हुए। अमूमी तौर पर जो लाडली में जो सफाई सुथराई की हालत बहुत बुरी, इस कदर ख़राब मैंने पिछले 4-4.5 सालों में नहीं। मैं बिल्कुल क्लियर बता रहा हूँ, सलीम रजा मौजूद हैं, इनका पूरा स्टाफ मौजूद है, यूसी सेक्रेटरी मौजूद हैं, लाडी जोन के अफसरान भी मौजूद हैं। बिल्कुल जो है निगलेक्ट हुआ हुआ है लाडी, बिल्कुल कहीं कोई कचरा इस तरीके से पड़ा हुआ है, कोई उठाने वाला नहीं है, कोई जो है अमूमी जो सफाई है सेवरेज का तो बिल्कुल सत्यानाश हुआ हुआ है। गाड़ियाँ जब ये कहते हैं हम अपना वाटर बोर्ड में होने की वजह से एडवांटेज इनको देते हैं कि एक की जगह 2 गाड़ियाँ आ जाती हैं, छुट्टी के दिनों तक जो है वो गाड़ियाँ आती है, लेकिन उस सारी चीज़ों को होते हुए भी वो रिजॉल्व नहीं कर पा रहे। जबकि एडमिनिस्ट्रेटर डॉक्टर मुख्तार अली पलीजो ने कहा, कुछ कमी हुई है जिसकी वजह से कुछ कंप्लेंट्स आना शुरू हुई हैं, कुछ सीवरेज की हैं, कुछ अपने कचरे के हवाले से हैं, कुछ लाइट के हवाले से हैं। जो बाकी कुछ रहती हैं उसको फौरी तौर पर आज से कल तक परसों तक ये मुकम्मल तौर पर कंप्लीट कर लें ताकि किसी को शिकायत का मौका नहीं मिले। जबकि लाडली जोन महकमा सेहत के सलीम रजा ने इजलास को बताते हुए कहा, हमारी डे में भी निकल रही है गाड़ियाँ, नाइट में भी निकल रही है गाड़ियाँ। हाँ, अगर थोड़ा बहुत जैसे रह जाता है तो हम सेकंड टाइम पे उसको पूरा का पूरा उठवा के क्लियर करवाते हैं। सेकंड टाइम जैसे अपना रोजे के बाद हमारी गाड़ियाँ निकलना शुरू हो जाती हैं। जबकि सेवरेज बोर्ड के इस्लाम सिद्दीकी ने कहा, यही जो हमारी बेग स्ट्रीट है तो ज़्यादातर उसकी कंप्लेंट्स है। ये सेक्रेटरी सारे बैठे हुए हैं, यही हमारे साथ कोऑर्डिनेशन में होते हैं, पूरी लेबर इन्हीं के पास जाती है, उन्हीं से हम कोऑर्डिनेशन करके हम काम करा रहे हैं। लेकिन शायद ऐसा लग रहा है कि आज इनको ये पता था कि वाटर बोर्ड वाले आ रहे हैं तो वाटर बोर्ड की शिकायत लिख के रखी है। तो बहरहाल साहब मैंने भी जो विजिट की ना, जी सिर्फ गंदी गलियाँ नहीं है, मेन गलियाँ भी पानी से भरी। और एक जो आपने बताया था ये वही पोर्शन है, एक तस्वीर 4 दफा खींची गई है। बादजा हकपरस्त रुकन सिंध असम्बली सैयद खालिद अहमद ने एडमिनिस्ट्रेटर डॉक्टर मुख्तार अली पलीजो और अफसरान के हमरा अवामी शिकायतों पर मुख्तलिफ इलाकों का दौरा भी किया और कूड़े करकट को उठाने और की सफाई को फिर शुरू करने की फौरी तौर पर हिदायतें भी जारी की। एडमिनिस्ट्रेटर डॉक्टर मुख्तार अली पलीजो ने रुकन सिंध असम्बली सैयद खालिद अहमद को ब्रीफिंग भी दी, जबकि इस मौके पर कचरा कुंडियों को रोजाना की बुनियाद पर साफ रखने की भी हिदायतें जारी की जाती है। जबकि 10,000 रोड पहुँच कर भी हकपरस्त रुकन सिंध असम्बली सैयद खालिद अहमद ने पानी की लीकेजेस का सख्ती से नोटिस लिया, जहां पीने का साफ पानी बरसाती नाले में बहकर जाय हो रहा था, जबकि बरसाती नाले से गुजरने वाली पानी की लाइन में भी मौजूद लीकेजेस को फौरी तौर पर दूर करने की जहां हिदायतें जारी की, वहीं हकपरस्त रुकन सिंध असम्बली सैयद खालिद अहमद ने मेट्रो वन को बताते हुए कहा, मकामी क़यादतों का फुक़दान है, हुकूमतें जो है लोकल गवर्नमेंट जो है टोटली ब्यूरोक्रेसी के ऊपर छोड़ी भी गई है। तो यहाँ जो है बिल्कुल जो है उस हवाले से जो है वो चीज़ों को लुक आफ्टर नहीं किया जा रहा है। और बहैसियत अवामी नुमाइंदे जो है ये हमारा फ़र्ज़ बनता है कि इस किस्म की ख़ास तौर पर जब ईद उल फ़ितर जो है सर पर है तो सारी चीज़ों को जो है ना सिर्फ ये है कि ख़ुद भी दें और बल्कि इनको भी स्ट्रेस करें। मैं मुख्तार पलीजो साहब जो यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर हैं, इनका शुक्रिया अदा करूँगा कि ये फ़ौरी तौर पर जो है यहाँ आए, अपने पूरे अमले को लेकर आए हैं और इन सारी चीज़ों को जो सफाई के मसले हैं, जहाँ जहाँ कचरे के ढेर लगे हुए हैं, इन्होंने भी फ़ौरी तौर पर कहा भी है और हम भी यही उम्मीद करते हैं इनसे कि ये जो है सारी चीज़ों को ये जल्द से जल्द कराएंगे। जबकि इस मौके पर एडमिनिस्ट्रेटर डॉक्टर मुख्तार अली पलीजो ने बताया, पहले एक निज़ाम था, एक यूसी नाज़िम का, उसके साथ काउंसलर थे, टाउन नाज़िम, उसके साथ पूरी काउंसिल होती थी, उसकी पूरी काबिना होती थी। तो MPA, MNA, टाउन नाज़िम, यूसी नाज़िम पूरी एक रजीम होती थी। वो मुकम्मल तौर पर ब्लॉक हो के, अब चूँकि ये सारा सिस्टम अभी ब्लॉक हो गया टेम्परेरी तौर पर, जब तक वो आएँ अपने फंक्शन अपने किरदार अदा करें तब तक हम उनको लुक आफ्टर कर रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं। थोड़ी बहुत सफाई का भी फुकदान है यहाँ पर और ख़ास तौर पर सीवरेज का मसाइल हैं यहाँ पर। तो हमारा एक सिस्टम हमने बनाया है कि हमारे हक परस्त नुमाइंदे MPA और MNA के साथ कोऑर्डिनेशन में रहें और रोज़ाना के तौर पर हमारा इनके साथ कोऑर्डिनेशन होता है और वो मसाइल की निशानदेही करते हैं। हम कोशिश करते हैं कि अपने महदूद वसाइल के तहत जितना भी मुमकिन हो सके
اپنے اسٹاف کے ذریعے اپنی مشینری کے ذریعے ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ عید کے موقع پر عوام کو صاف ستھرا ماحول مہیا کریں۔ یہ حق پرست رکن سید خالد احمد ہی ہیں جو کہ اپنے حلقے کے لوگوں کو بلدیاتی سہولتوں کی فراہمی کے لیے محض اجلاس کر کے ہدایتیں جاری نہیں کرتے بلکہ گلی محلوں میں موجود ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں صرف حق پرست نمائندے ہی ہیں جو کہ اپنے حلقے اور لوگوں میں موجود رہتے ہیں اور اپنے منتخب نمائندوں کو لوگ پہچانتے بھی ہیں اور ان کے درمیان بھی ہوتے ہیں۔ کیمرامین جنید اسلم کے ساتھ عزیز عارف، میٹرو 1 کراچی۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ عظمی کراچی محمد حسین سید نے کہا ہے کہ چمڑے کی صنعت پاکستان کی دوسری اہم برآمدی صنعت ہے۔ اس صنعت سے وابستہ تاجروں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جائیں گے۔ پاکستان ٹینری ایسوسی ایشن کے دفتر میں اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جاپان نے پورٹ قاسم کے صنعتی زون کے لیے 570 ملین روپے سی گرانٹ دینے پر آمادگی ظاہر کی ہے جس سے اس زون کے انفراسٹرکچر کو بہتر بنایا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ کسی بھی ملک کی ترقی کا راز صنعتیں لگانے میں ہے کیونکہ اس سے لوگوں کو بڑے پیمانے پر روزگار میسر آتا ہے۔ محمد حسین سید نے کہا کہ پاکستان چمڑے کی مصنوعات تیار کرنے کے حوالے سے دنیا کے چند اہم ممالک میں شامل ہے اور اس کی مصنوعات کو پوری دنیا میں پسند کیا جاتا ہے جو معیاری ہونے کے ساتھ ساتھ دیرپا بھی ہیں۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی کا کہنا تھا کہ گورنر سندھ کی ہدایت پر ٹینری زون کی حالت بہتر بنانے اور مسائل حل کرنے کے لیے منصوبہ بندی کر لی گئی ہے اور 8 کروڑ روپے کی لاگت سے یہاں کے ترقیاتی کاموں کو مکمل کیا جائے گا۔ اس موقع پر پی ٹی اے کے سرپرست ایس ایم منیر، چیئرمین ایم خورشید احمد، وائس چیئرمین فواد جاوید، گلزار فیروز، ایم دانش خان اور دیگر بھی موجود تھے۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی محمد حسین سید نے کہا ہے کہ ہمارے معاشرے میں ادب کے لیے کام کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ اردو کو فروغ دینے میں بلدیہ عظمی کراچی اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ بابائے اردو مولوی عبدالحق کی 51ویں برسی کے موقع پر اہلیان شہر کی جانب سے ان کے مزار پر پھولوں کی چادر چڑھانے کے بعد انجمن ترقی اردو پاکستان کے زیر اہتمام جلسے سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آج کا نوجوان اس طرف راغب ہوتا ہے جہاں اس کو اپنا مستقبل نظر آتا ہے کیونکہ سرکاری سطح پر انگلش رائج ہونے کی وجہ سے عام لوگ اردو کی طرف ذرا کم ہی مائل ہوتے ہیں۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی کا کہنا تھا کہ آج ادب کے لیے کوئی کام نہیں ہو رہا جس کی ہمارے معاشرے کو اشد ضرورت ہے، جبکہ اس موقع پر انجمن ترقی اردو پاکستان کے صدر آفتاب احمد خان، اصفر رضوی اور دیگر اردو سے دلچسپی رکھنے والے افراد موجود تھے۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ جنوبی محمد رئیسی نے کہا ہے کہ جمعۃ الوداع، محافل شبینہ اور عید الفطر کے موقع پر صفائی ستھرائی اور روشنی کے انتظامات میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ محکمہ جاتی افسران کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے افسران کو ہدایت کی کہ متعلقہ عملہ ہنگامی بنیادوں پر نماز عید کے اجتماعات کی طرف جانے والے راستوں پر صحت و صفائی، گڑھوں کی بڑھائی اور پیچ ورک اور اسٹریٹ لائٹس کی درستگی کا کام انجام دے رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہماری کوشش ہے کہ عوام کو عید الفطر کے موقع پر بلدیاتی امور کے حوالے سے کسی قسم کی کوئی شکایت نہ ہو۔ اس سلسلے میں عوامی شکایات کے فوری ازالے کے لیے بلدیہ جنوبی کے مرکزی دفتر میں قائم کنٹرول روم سے رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ محمد رئیسی نے کہا کہ تجارتی مقامات اور بازاروں میں عوام کی بڑی تعداد کی آمد کے پیش نظر صفائی ستھرائی کا کام دن کے اوقات کے ساتھ ساتھ نائٹ سویپنگ کے ذریعے بھی کیے جائیں۔ رمضان المبارک میں متحدہ قومی موومنٹ کے ٹاؤن ہیلتھ آفیسر یونٹ کی جانب سے جمشید زون میں مستحق افراد میں تحائف تقسیم کیے گئے۔ رمضان المبارک کے دوران متحدہ قومی موومنٹ کے ٹاؤن ہیلتھ آفیسر یونٹ کی جانب سے جمشید ٹاؤن میں رمضان المبارک کے دوران اپنی ضرورت مند بہنوں میں راشن کی شکل میں تحائف تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر ٹی ایچ او یونٹ کے عہدیدار ڈاکٹر شکیل قادری نے کہا کہ قائد تحریک کے فکر و فلسفے پر نظر رکھتے ہوئے ہم نے اپنی ضرورت مند بہنوں میں راشن تقسیم کیا ہے۔ قائد تحریک الطاف حسین بھائی کی ہدایت پہ ہم عمل پیرا ہیں اور آج کا پروگرام جو مرکز میں ہوتا ہے خدمت خلق فاؤنڈیشن کرتی ہے، آج کا خصوصی طور پہ یہ ٹی ایچ او یونٹ نے ایک نئی روایت کی ہے کہ اپنی باجیوں کے لیے کہ جو ہمارے ساتھ ہماری امپلائی ہیں، جو ہماری ورکرز ہیں، تو ان باجیوں کے لیے خصوصی طور پہ ہم نے تحائف کا ٹی ایچ او یونٹ نے پہلی مرتبہ یہ اہتمام کیا ہے کہ تمام جو ہمارے بھائی ہیں، ساتھی بھائی ہیں، ان کے لیے تحائف کی تقسیم کے موقع پر کراچی کے مختلف ٹاؤن سے تعلق رکھنے والے کارکنان نے شرکت کی۔ اس موقع پر کارکنان کا کہنا تھا کہ متحدہ قومی موومنٹ نے ہمیشہ غریبوں کی مدد کی بات کی اور آج اسی کو نظر میں رکھتے ہوئے اپنی ضرورت مند بہنوں میں یہ تحائف تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ الطاف حسین بھائی کے فکر و فلسفے کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کی خدمت کے طور پہ پیش کیے گئے
کیونکہ الطاف بھائی کا یہی قول ہے کہ دکھی انسانیت کی خدمت کی جائے بغیر کسی رنگ و نسل کے. مل جل کے رہنے والی پالیسی جو ہے جس میں محبت بھی ہے، اسلام بھی یہی کہتا ہے، ہمیں اس پہ عمل پیرا ہونا ہے اور ان ہدایت پہ عمل کرتے ہوئے انشاءاللہ تعالی ہر اچھا کام وہ کریں گے جس کی ہمیں ہدایت ملے گی. جمشید ٹاؤن میں منعقد ہونے والی اس تقریب میں 100 سے زائد راشن کے تھیلے اور دیگر تحائف تقسیم کیے گئے. اس میں آٹا، دالیں، چاول، تیل، گھی اور دیگر اشیاء شامل تھیں. کیمرہ مین نعمان سعید کے ساتھ عرفان عباسی، میٹرو ون، کراچی. ہر پل کی خبر. یہاں پر آپ کو ایک تازہ ترین خبر دیتے چلے کہ اورنگی ٹاؤن فرنٹیئر کالونی میں عوامی نیشنل پارٹی کے رہنما بشیر جان کی گاڑی پر ایک حملہ ہوا ہے. تازہ ترین خبر آپ کو دیں کہ اورنگی ٹاؤن فرنٹیئر کالونی میں عوامی نیشنل پارٹی کے رہنما بشیر جان قریشی کی گاڑی پر حملہ ہوا ہے. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے ذوالفقار پیرزادہ سے. ذوالفقار پیرزادہ، اس حوالے سے مزید تفصیلات بتائیے گا. جی شمائلہ، یہ اورنگی ٹاؤن کا علاقہ ہے، فرنٹیئر کالونی نمبر 3، جہاں پر ایک زوردار دھماکہ ہوا ہے. اس دھماکے کی وجہ سے علاقے میں خوف و ہراس پھیلا ہے. تاہم پولیس کا یہ کہنا ہے کہ جس وقت یہ دھماکہ ہوا اس وقت قریب ہی سے روڈ سے جو ہے وہ عوامی نیشنل پارٹی کے مرکزی رہنما ہیں بشیر جان گزر رہے تھے. تاہم اس دھماکے کی دوران موزانہ طور پر وہ محفوظ رہے ہیں. تاہم اس سلسلے میں جب ہماری بات ہوئی عوامی نیشنل پارٹی کے رہنما بشیر جان سے تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ان کی گاڑی کے اوپر مسلح افراد نے جو ہے 2 دستی بم مارے ہیں، جبکہ اس کے بعد انہوں نے فائرنگ بھی کی ہے. تاہم ان کے گارڈ کی جانب سے جوابی فائرنگ کے بعد فائرنگ کی گئی، جس کی وجہ سے ملزمان جو ہے وہ موقع سے فرار ہوئے ہیں اور اس حملے میں وہ اور ان کے محافظ محفوظ رہے. تاہم اب پولیس اور رینجرز کی باری نفری موقع پر پہنچی ہے اور موقع سے جو ہے وہ ملزمان اور جو عینی شاہدین ہیں ان کے بیانات نوٹ کیے جا رہے ہیں اور دھماکے کی جو وجوہات ہیں وہ بھی معلوم کی جا رہی ہیں. تاہم بشیر جان کی جانب سے یہ تصدیق کی گئی ہے کہ ان کی گاڑی کے اوپر 2 دستی بم پھینکے گئے. تاہم دونوں دستی بموں کے حملے میں وہ موزانہ طور پر محفوظ رہے ہیں. جی ہلو. ذوالفقار پیرزادہ، ہمیں یہ بتائیے گا کہ اب اس وقت کیا صورتحال ہے، کتنے گارڈز تھے ان کے ساتھ، اور ساتھ میں یہ بھی بتائیے گا کہ کوئی زخمی بھی ہوا ہے اس حملے میں؟ بہت شکریہ ذوالفقار پیرزادہ آپ کا. ہمارے نمائندے ہمیں بتا رہے تھے کہ اورنگی ٹاؤن فرنٹیئر کالونی میں عوامی نیشنل پارٹی کے رہنما بشیر جان کی گاڑی پر ایک حملہ ہوا ہے، تاہم وہ اس حملے میں محفوظ ہیں. ہر پل کی خبر. ایڈمنسٹریٹر بلدیہ مری ڈاکٹر مختار علی پلیچو نے کہا ہے کہ عید الفطر سے قبل تمام عیدگاہوں اور امام بارگاہوں کے اطراف خصوصی صفائی ستھرائی کی جائے. بلدیاتی افسران کے ہمراہ مختلف عیدگاہوں، مساجد اور امام بارگاہوں کے اطراف صفائی ستھرائی کے کاموں کا جائزہ لیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بلدیہ ملی کو ڈسٹ اینڈ ڈمپ فری بنانے کے لیے صفائی ستھرائی کے کاموں کا تسلسل رمضان کے دوران بھی برقرار رکھا جا رہا ہے، جبکہ عید پر عوام کو صاف ستھرا ماحول فراہم کرنے کے لیے ترجیحی بنیادوں پر جامع اقدامات اٹھا رہے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ صاف ستھرا ماحول مہذب معاشرے کی عکاسی کرتا ہے. مقررہ کچرا کنڈیوں کے ساتھ غیر مقررہ جگہوں اور مقامات سے بھی کچرے کی صفائی کو یقینی بنایا جائے. ایڈمنسٹریٹر نے عوام سے اپیل کی کہ وہ اپنے گھروں اور دکانوں کا کچرا جگہ جگہ نہ پھینکیں بلکہ کچرا کنڈیوں میں ڈالیں. انہوں نے CSI کامران انصاری کو ہدایت کی کہ صفائی ستھرائی کے سلسلے میں کچرا اٹھانے کے ساتھ ہی سویپنگ پر بھی خصوصی توجہ دی جائے. ایڈمنسٹریٹر بلدیہ عظمی کراچی محمد حسین سید نے نابینا افراد کی تقریب میں شرکت کی اور مستحقین میں راشن تقسیم کیا. بلدیہ عظمی کراچی کے ایڈمنسٹریٹر محمد حسین سید نے بساط سے محروم افراد میں راشن، کپڑے، سلائی مشینیں اور دیگر تحائف تقسیم کیے. کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن اور آمی گوس ٹاکنگ لائبریری فار بلائنڈ کے زیر اہتمام سیوک سینٹر میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ایڈمنسٹریٹر کراچی محمد حسین سید نے کہا کہ ملک میں بساط سے محروم افراد کی تعداد
16 लाख से तजावुज कर चुकी है, जबकि पाकिस्तान में इमराद चश्म और नाबीनापन में तशवीशनाक हद तक इजाफा होता जा रहा है। इस सिलसिले में बल्दिया उज़्मा कराची बसारत से महरूम अफराद की फलाह व बहबूद के लिए इक़दामात कर रही है। एडमिनिस्ट्रेटर कराची ने कहा कि माजूर अफराद के लिए बल्दिया उज़्मा कराची की जानिब से जो भी कोटा मुख्तस किया गया है, इस पर सख्ती से अमल दरामद किया जा रहा है। जबकि इस मौके पर सीनियर डायरेक्टर मोहम्मद रेहान खान भी मौजूद थे। राशन तकसीम की तकरीब में अनवर मसीह ने बताया कि आम आदमी की निस्बत एक ब्लाइंड आदमी की एजुकेशन हासिल करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है, और जब वो जॉब हासिल करते हैं तो उनकी फैमिलीज़ की और उनकी एक्सपेक्टेशंस होती हैं कि उनको जॉब प्रोवाइड की जाए। इसके हवाले से और ये जो इवेंट है ईद गिफ्ट डिस्ट्रीब्यूशन या जो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के हमारे प्रोजेक्ट होते हैं, उसमें भी बल्दिया उज़्मा हमें बहुत ताउन करती है। सिटी गवर्नमेंट थोड़ा मतलब ताउन करती है, उसमें हम कुरान डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, ब्रेल कुरान और ऑडियो कुरान। उसके अलावा क्लोथ होते हैं, राशन होता है, और जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए टेप रिकॉर्ड कोर्सेज वगैरह होते हैं। जबकि आंखों से महरूम बाहिम्मत खवातीन ने बताया कि ऑब्जेक्टिव हमारा जो है वो यही होता है कि हम आगे जाके जब खुद हम तालीम हासिल करें तो आगे जाके हम लोगों को सिखाएंगे, ब्लाइंड लोगों के लिए अपने व्यूज़ के थ्रू, अपने अमल के थ्रू, अपने एक्शन के जिस तरीके से भी चाहूँगी, आई विल बी देयर ऑलवेज फॉर। लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि ये जो सोशल ग्रुप्स काम कर रहे हैं, जैसे हम लोग इसमें शामिल हैं, हमारा मोटो है प्लीज़ हेल्प अस टू हेल्प अदर्स। आंखें कुदरत का अनमोल तोहफा हैं। हम सबको आंखों की देखभाल पर खुसूसी तवज्जो देनी होगी ताकि खूबसूरत और रंगीन जिंदगी कहीं अंधेरे में न डूब जाएं। कैमरामैन जुनैद असलम के साथ नदीम सिद्दीकी, मेट्रो 1 कराची। बल्दियाती न्यूज़ में अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए मेट्रो 1 न्यूज़ या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट metro-1.tv।